अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सभी देखती आंखों और सुनते कानों को हमारे चैनल पे खुश आमदीद। आखिर को इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई और काउंटडाउन शुरू हो चुका है और 8 फरवरी को फाइनली पाकिस्तान में इलेक्शन होने जा रहा है और मेरा ख्याल है सभी उसका बड़ी बेसब्री के साथ इंतज़ार कर रहे हैं। तमाम पार्टीज़ ने अपने मंशूर का ऐलान कर दिया है और पीटीआई की तरफ से और इमरान खान साहब की तरफ से भी मंशूर सामने आया है और उसमें एक बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा मुख्तलिफ पॉइंट ये रखा गया है कि वज़ीर आज़म का इंतखाब अब आम लोग वोट कास्ट करते वक्त, जी हाँ, जब आप वोट कास्ट कर रहे होंगे तो उस वक्त आप साथ अपनी चॉइस ये भी बताएंगे कि आप किस शख्सियत को वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं। तो ये एक बड़ा अच्छा स्टेप है, खुशाइन स्टेप है और इससे डेफिनेटली जो है वो जमहूरियत मुस्तहकम होगी। दोस्तों, आपको याद होगा कि इमरान खान साहब अपने गुज़िश्ता दोरे इक़्तिदार में बारहा इस बात का जिक्र कर चुके हैं और अदा कर चुके हैं कि पाकिस्तान में उसी तर्ज की जमहूरियत होनी चाहिए जिस तर्ज की जमहूरियत स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़, डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे, इन कंट्रीज़ में राइज है। तो आज की वीडियो में हम ख़ास तौर पे उन्हीं अवामिल या उन फैक्टर्स को देखेंगे जो कि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ की डेमोक्रेसी या जमहूरियत को बाकी तमाम दुनिया की डेमोक्रेसी पे मुमताज़ करती है, वो डिफ़र करती है और साथ साथ ये भी जायज़ा लेंगे कि क्या वाकई में स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ की जो जमहूरियत है उसको हम अपने यहाँ पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और अगर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं तो उसको किस तरह से इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में भी इंतखाबात पार्लिमानी तर्ज पर ही होते हैं। पार्लिमानी तर्ज से मुराद ये है कि आम आवाम वोट के ज़रिए से अपने नुमाइंदों का इंतखाब करते हैं और फिर वो आगे वो नुमाइंदे वज़ीर आज़म या प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब करते हैं। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान की जमहूरियत और स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ की जमहूरियत में फ़र्क क्या है। जी, फ़र्क है और एक बहुत मेजर फ़र्क है और वो फ़र्क है रेफरेंडम का। जी हाँ दोस्तों, रेफरेंडम का फ़र्क है क्योंकि कुछ मखसूस ऐसी सूरत हाल होती हैं जिनमें गवर्नमेंट, वज़ीर आज़म, कैबिनेट या कोई भी अकेले बैठ के या बंद कमरों के पीछे बैठ के डिसीजन नहीं ले सकता। तो वो 5 सूरत हाल हैं मेजर, जो 5 एरियाज़ आप कह लें या 5 सूरत हाल है जिसमें कि गवर्नमेंट खुद से डिसीजन नहीं ले सकती। तो वन बाई वन उन सूरत हाल का हम जायज़ा लेते हैं। पहली सूरत हाल है अमेंडमेंट टू दी कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट या फिर आइन में किसी भी तरह की बड़ी तब्दीली। बड़ी तब्दीली से मुराद किस तरह की तब्दीली हो सकती है, जैसे कि पाकिस्तान में क्वाइट रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के जजेस के अख्तियारात के बारे में जो चेंज की गई है, या फिर उससे भी बड़ी जो तब्दीली है कि आम जो सिविलियंस हैं उनका ट्रायल क्या आर्मी कोर्ट्स में होना चाहिए या सिविल कोर्ट में होना चाहिए। तो ये प्राइम मिनिस्टर डिसाइड नहीं कर सकता, कैबिनेट डिसाइड नहीं कर सकती, पूरी की पूरी गवर्नमेंट जो है वो पार्लियामेंट में बैठ कर डिसाइड नहीं कर सकती। कुछ ये कि सुप्रीम कोर्ट के 2 या 4 जजेस या फुल बेंच बना के आप किस तरह का डिसीजन ले लें, मुमकिन नहीं है। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ की डेमोक्रेसी में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अगर ऐसी कोई सूरत हाल पेश हो तो उसमें आपको आम आवाम के पास जाना पड़ेगा। किस तरह से? रेफरेंडम की सूरत में होगा वन लाइनर क्वेश्चन और लोगों से पूछा जाएगा कि क्या वो इस तरह की तब्दीली या इस तब्दीली से एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं, और जो आप आवाम फैसला करेगी वही जो है वो सुपरसीड करेगा। दूसरी सूरत हाल है चेंज टू दी इलेक्टोरल एज, यानी इससे मुराद ये है कि वोट डालने के लिए कम से कम हद उम्र जो है वो कितनी होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ में भी पहले वोट डालने के लिए जो उम्र थी वो 21 साल थी, तो 21 साल से वो उम्र को तब्दील करके 18 साल कर दिया गया, जिस तरह पाकिस्तान में भी है। लेकिन ये जो तब्दीली है ये भी बज़रिया रेफरेंडम ही की गई थी और आम आवाम ने इसके हक़ में फ़ैसला दिया था और उसके बाद ये इस तरह की चेंज की गई थी। तीसरे नंबर पे कोई भी ऐसी सूरत हाल है जिसमें मुल्क की खुद मुख्तारी को किसी तरह का कोई दुश्वारी का सामना है, तो वहाँ पे भी कोई वन पर्सन या कैबिनेट या गवर्नमेंट डिसीजन नहीं ले सकती, बल्कि ऐसी सूरत में भी अवाम के पास जाना पड़ेगा और अवाम से उनकी राय बज़रिया रेफरेंडम पूछनी पड़ेगी। पाकिस्तान की हिस्ट्री में भी ऐसे हालात पैदा हो चुके हैं। अगर आपको याद होगा कि मुशर्रफ साहब के टाइम पे 9/11 के बाद जब पाकिस्तान को अपनी सरजमीन और हवाई अड्डे अमेरिका को देने का मसला दरपेश था, तो उस वक्त भी चाहिए तो ये था कि आम आवाम से उनकी राय पूछी जाती और अक्सरियत की राय के हवाले से फ़ैसला किया जाता। लेकिन उस वक्त भी चंद लोगों के फ़ैसले से पाकिस्तान ने अपनी ज़मीन और हवाई अड्डे अमेरिका के हवाले कर दिए।
اور اس کا جو رزلٹ نکلا وہ تو ہم سب کے سامنے ہی ہے کہ ہم 70,000 سے زائد اور شاید یہ تعداد اب لاکھوں میں جا چکی ہے، جانوں کی قربانی دے چکے ہیں۔ تو یہ ایک ایسی صورتحال ہوتی ہے جہاں پہ گورنمنٹ خود سے ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی۔ اسکینڈینیوین کنٹریز کی ڈیموکریسی میں ایسی صورتحال میں بھی آپ کو عام عوام کے پاس جانا پڑے گا۔ نمبر 4 پہ ہے انٹرنیشنل ٹریٹیز۔ جی ہاں، انٹرنیشنل ٹریٹیز بین الاقوامی طرز کے ایسے معاہدے جن کے جو اثرات ہیں وہ دور اثرات ہوں یا بڑے معاہدے آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں بھی اسکینڈینیوین کنٹریز کی ڈیموکریسی میں گورنمنٹ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی، بلکہ عام عوام ڈیسائیڈ کریں گے۔ کس طرح ڈیسائیڈ کریں گے؟ ریفرینڈم کے ذریعے سے۔ اور پاکستان کے حوالے سے اگزامپل اگر میں دوں تو ایسی صورتحال مثال کے طور پہ جیسے ریکوڈیک کا معاہدہ تھا، جو کہ اٹ واز اے کوائٹ بگ اینڈ میسو ٹریٹی اٹ واز، تو اس میں بھی جو ہے وہ گورنمنٹ خود سے اس کو ڈیسائیڈ نہیں کرنا چاہیے تھا، بلکہ آپ عوام سے پوچھنا چاہیے تھا۔ اوبویسلی عوام کو ظاہری بات ہے شعور آپ نے پہلے دینا ہے، آپ ان کے سامنے سب پروز اینڈ کانز رکھیں گے کہ اس معاہدے کے فائدے یہ ہیں اور اس میں کچھ آگے جا کے رسک یہ انوالو ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد عوام کی رائے لی جائے گی کہ ہاں عوام کیا چاہتی ہے کہ اس طرح کے معاہدے میں کیا داخل ہوا جائے یا اس سے اجتناب کیا جائے۔ تو اس طرح کا کوئی بھی معاہدہ ہو جو انٹرنیشنل لیول پہ کر رہی ہے گورنمنٹ آن بیہاف آف دی پیپل یا آن بیہاف آف دی کنٹری، تو وہ بھی ون پرسن کیبنٹ یا پھر ایون گورنمنٹ اوور آل ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی۔ سب سے آخر میں ہے کوئی بھی ایسی صورتحال جس میں قانون سازی کے لیے کسی طرح کا بھی قانونی بل پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے اور پارلیمنٹ کی اکثریت اس حق میں ہو کہ اس کو پارلیمنٹ پاس نہ کرے، بلکہ اس کو مشاورت کے لیے عام عوام کی عدالت میں رکھا جائے ریفرینڈم کے ذریعے سے، اور عام لوگ اس بل کے حق میں یا اس کے خلاف میں فیصلہ کریں اور اسی بنیاد پہ اس بل کو پاس کیا جائے یا پھر ریجیکٹ کیا جائے۔ تو یہ بھی ایسی صورتحال ہوتی ہے جس میں گورنمنٹ کو ریفرینڈم کے لیے عام عوام کے پاس جانا پڑتا ہے۔ جی ہاں دوستو، تو یہ ہیں وہ 5 ایسی صورتحال جس میں کہ اسکینڈینیوین کنٹریز کی جمہوریت میں گورنمنٹ کو عوام کے پاس جانا پڑتا ہے ان کی رائے لینے کے بعد۔ حالانکہ یہ وہی گورنمنٹ ہے جن کو انہی لوگوں نے منتخب کیا تھا، لیکن ڈیموکریسی نام ہی لوگوں کی رائے لینے کا، عام عوام کی رائے اور اکثریت کی رائے کا۔ تو ظاہری بات ہے کہ اگر ایک بار لوگوں نے گورنمنٹ کا انتخاب کر لیا ہے تو اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ گورنمنٹ اس کے بعد کوئی بھی سیاہ سفید کرتی رہے اور وہ 5 سال تک ان کو پوچھا نہ جائے، بلکہ یہ عام عوام کی عدالت ہر وقت لگی رہنی چاہیے۔ کوئی بھی ایسے معاملات ہوں جو کہ کریٹیکل نوعیت کے ہوں، جیسے کہ یہ 5 میں نے آپ کے سامنے صورتحال رکھی ہیں، تو ایسی صورت میں ریفرینڈم کرانا چاہیے اور لوگوں سے ان کی رائے لینی چاہیے۔ دوستو، آج کی ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، لیکن آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ایک تو عام لوگوں کو اس ویڈیو کے ذریعے سے شعور دیا جا سکے اور بتایا جا سکے کہ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں ڈیموکریسی کس طرح سے چل رہی ہے، اور دوسرے نمبر پہ اس ویڈیو کے ذریعے سے ہم عمران خان صاحب کو اور ان کی پارٹی کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں اور ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جب وہ دوبارہ اقتدار میں آئیں، اور جو کہ وہ انشاءاللہ امید ہے کہ وہ آئیں گے بھی اور اکثریت کے ساتھ آئیں گے، تو جمہوریت کو مستحکم کریں، اس طرح کی قانون سازی کریں کہ لوگوں کا جمہوریت پہ زیادہ سے زیادہ اعتماد بنے اور جمہوریت بھی مستحکم ہو، ملک بھی مستحکم ہو، اور انشاءاللہ پاکستان ایک دن ضرور مستحکم ہوگا اور پاکستان کی جمہوریت بھی اتنی مضبوط ہوگی کہ پوری دنیا میں اس کی مثال دی جائے گی۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔